अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल डेली जॉक्स में आप सबको खुश आमदीद। शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर, आपके बेटे की दोनों टांगे काटनी पड़ेंगी। शेख सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर, हौसला रखे जनाब। शेख, काली बेगैरत नू नवी जुत्ती लैके दित्ती सी, पता नहीं दुकानदार वापस करेगा या नहीं। हाजी साहब अपनी किसी अंग्रेज दोस्त के साथ इसके घर गए। दोस्त घर में दाखिल हुआ तो एक हंसती मुस्कुराती हुई जोजा ने इस्तकबाल किया। अंग्रेज दोस्त ने जोजा मोहतरमा को गले लगाया और फिर हाजी साहब को साथ लेकर ड्राइंग रूम में बैठ गए। हाजी साहब को ये छोटा सा घरेलू रवाज बहुत अच्छा लगा। खुशकुन लम्हात और चाय वगैरह के बाद हाजी साहब ने अपने घर का दरवाज़ा बजाया। भारी भरकम बेगम ने दरवाज़ा खोला। हाजी साहब ने तवक्कुफ किया और मुस्कुराहट का इंतज़ार फरमाया। कुछ सेकंड के बाद बगैर मुस्कुराहट के ही हाजी साहब ने बेगम साहिबा को गले लगा लिया। बादज़ा बेगम साहिबा गश खाकर गिरने लगी और बामुश्किल रोने को कंट्रोल करके कहा, मेरा दिल बैठा जा रहा है हाजी साहब, जल्दी दसो कौन फोत हो गया। डॉक्टर की बीवी का ऑपरेशन होने वाला था। खुद डॉक्टर साहब ये ऑपरेशन करने लगे थे। इनकी मदद के लिए 2 नर्सेज भी ऑपरेशन थिएटर में थीं। डॉक्टर ने बीवी को इंजेक्शन लगाकर बेहोश करने की कोशिश की, मगर बीवी पर कोई असर नहीं हुआ। फिर डॉक्टर ने क्लोरोफार्म सुंघाकर बेहोश करना चाहा, लेकिन इसके बावजूद बेहोश नहीं हुई। ये देखकर डॉक्टर साहब बहुत परेशान हुए। अपने शौहर डॉक्टर को परेशान होता देखकर बीवी ने कहा, जब तक ये दोनों चुड़ैलें तुम्हारे साथ होंगी कभी बेहोश नहीं होंगी। मिरासी घर से बाहर गया। 3 चोर घर में घुसे और जवान बीवी को काम डालकर फरार हो गए। मिरासी फिर वापस आया तो बीवी ने बताया कि 3 चोरों ने मुझे बहुत बुरी तरह काम डाला। मिरासी, तुमने इन्हें रोका नहीं? बीवी, मैंने तो बहुत बोला रुक जाओ, लेकिन वो कहते, बीवी बस अब और ताकत नहीं रही। शुक्र है व्हाट्सएप का उर्दू वर्जन नहीं आया, वरना लास्ट सीन की जगह पर लिखा आता आखिरी दीदार। चाइना क्रिकेट क्यों नहीं खेलता? क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम है। सबके फेस सेम होते हैं और जो आउट हो जाए वो फिर से मुंह धोकर वापिस आ सकता है। अगर पाकिस्तान में वन साइड लवर को जमा किया जाए तो एक मुल्क बन सकता है जिसका कौमी तराना होगा, जा तुझे माफ किया दिल को तोड़ने वाले। सरदार की बीवी इंस्पेक्टर से, मेरा शौहर 1 हफ्ते पहले आलू लेने गया था, अभी तक वापस नहीं आया। इंस्पेक्टर भी सरदार था। बोला, तो बहन कुछ और पका लो। शौहर, अगर मेरे हाथ में हुकूमत हो तो मैं मुल्क की तकदीर बदल दूं। बीवी, तुम पहले अपनी शलवार तो बदल लो, सुबह से मेरी शलवार पहनकर घूम रहे हो। लड़की अपने नाबीना आशिक से, काश तुम्हारी आंखें होती तो तुम मेरे हुस्न को देखते। लड़का, अगर तुम खूबसूरत होती तो आंखों वाले तुम्हें मेरे लिए छोड़ते, अंधा हूँ पागल नहीं। शादी की तकरीब से 1 दिन पहले एक नौजवान मौलवी के पास गया, अपने साबिका गुनाहों का एतराफ़ किया और फिर पूछा, अब मेरे गुनाहों की सज़ा मुझे दूसरी दुनिया में तो नहीं मिलेगी? मौलवी ने कहा, नहीं, शादी के बाद इसी दुनिया में मिल जाएगी। टीचर ने एक परिंदे की टांग दिखाई और पूछा, ये किस परिंदे की टांग है? पप्पू, नहीं पता। टीचर, फेल हो, क्या नाम है तुम्हारा? पप्पू, मेरी टांगे देख के बताएं। बीवी, सुनो जी, लड़का पैसे उड़ाने लगा है, जहाँ छुपाती हूँ ढूंढ लेता है। मियाँ, कमीने की किताब में रख, इम्तिहान तक नहीं ढूंढ पाएगा। एक पटवारी वॉशरूम में दाखिल हुआ तो दरवाजे पर पुल लिखा हुआ देखकर जज्बाती होकर बोला, वाह मियाँ साहब, किथे किथे पुल बना छड़े ने। पहले कोई अकेला बैठकर हंसता तो लोग कहते थे, पागल है या इस पर साया है। अब कोई अकेले बैठकर हंसता है तो लोग कहते हैं, मुझे भी फॉरवर्ड कर। 95% बीवियां अपने शौहर के दोस्तों को नापसंद करती हैं। सर्वे रिपोर्ट, 100% शौहर
اپنی بیوی کی سہیلیوں کو بے حد پسند کرتے ہیں۔ ایک لڑکا چھپ کر کافی دیر سے فون پر ایک لڑکی سے بات کر رہا تھا۔ خاندان کے ایک بزرگ نے دیکھا تو بولا، بیٹا کیا یہ ہماری تہذیب ہے؟ لڑکا، نہیں انکل، یہ دوسری گلی میں رہنے والی بلقیس ہے۔ رات کو سالی کو مچھر کاٹ رہے تھے۔ جیجا بولا، سالی جی میں آپ کی مدد کروں کیا؟ ہاتھ والا پنکھا دوں؟ سالی بولی، جیجا جی تم میرے پاس مت آنا، مچھر نے کاٹا تو صبح تک ٹھیک ہو جائے گا، اگر تم نے کاٹا تو 9 مہینے تک اثر رہے گا۔ مرد پوری زندگی عورت کی کفالت کر سکتا، لیکن ایک مرد بے روزگار ہو جائے تو عورت 4 دن بھی اس کی کفالت نہیں کر سکتی۔ اس کی سمدہ سیاپا کرتی ہے کہ سبزی لیتے وقت سبزی والے کو کہہ رہی ہوتی ہے، اے سبزی نال دھنیا ذرا زیادہ دے دینا، تیرے پائن کم نہیں کردا۔ شادی ویاہ تے جائے تے سارے رشتے داروں کے سامنے بازو سیدھا کر کے کہتی ہے، 6 جوڑیاں سی 4 رہ گئیں، تواڈے پائن کم نہیں کر دینا۔ کسی فوتگی تے جائے کہ مرنے والے کی بیوہ کے ساتھ لگ کر الگ ہی افسوس کر رہی ہوتی ہیں، نی تیرا تے چلو مر گیا، میرا تے کم ہی نہیں کردا۔ صحافی، آپ کے ہاتھ میں ہمیشہ تسبیح ہوتی ہے، آپ کیا پڑھتے ہیں؟ فضل الرحمان، میں آیت الکرسی پڑھتا ہوں۔ صحافی، اتنی لمبی آیت الکرسی اتنی جلدی کیسے پڑھ لیتے ہیں؟ فضل الرحمان، وقت کی کمی اور موجودہ حالات کے تقاضے کی وجہ سے صرف کرسی پڑھتا ہوں۔ ایک عورت نے اپنے شوہر کو کسی دوسری عورت کے ساتھ سینما گھر سے باہر آتے دیکھا تو اپنے شوہر سے پوچھا، تم کسی غیر عورت کے ساتھ سینما گھر کیوں گئے تھے؟ جواب دو۔ شوہر نے جواب دیا، دراصل آج کل ایسی فلمیں بن رہی ہیں کہ بندہ فیملی کے ساتھ دیکھ ہی نہیں سکتا۔ ایک شادی شدہ عورت دوسری شادی شدہ عورت کو خوشی سے بولی، میں نے اپنے پتی کو پہلے 2 ماہ کے اندر ہی لکھ پتی بنا دیا۔ دوسری عورت، تو کیا وہ پہلے غریب تھے؟ نہیں پہلی، نہیں جی، پہلے تو وہ کروڑ پتی تھے۔ ایک پڑوسن دوسری سے، میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے، کوئی حل بتاؤ۔ دوسری، جب میرے سر میں درد ہوتا ہے تو میرے شوہر میرا سر اپنی گود میں رکھ کر دباتے ہیں، چائے بنا کر مجھے پلاتے ہیں، تم بھی ایسا کرو۔ پہلی، ضرور، کب آتے ہیں تمہارے شوہر؟ شرابیوں کی ایک ٹولی رات گئے شراب خانے کے راستے میں ایک مکان کے سامنے ٹھہری اور ایک شرابی اس مکان کا دروازہ پیٹ پیٹ کر چلانے لگا۔ انور بھائی، اوپر کی منزل سے ایک خاتون نے جھانک کر دیکھا اور پوچھا، کون ہے، کیا بات ہے؟ شرابی نے پوچھا، کیا انور بھائی کا یہی مکان ہے؟ جواب ملا، ہاں یہی ہے، کیوں، کیا بات ہے؟ شرابی نے جھومتے ہوئے کہا، تو پھر نیچے تشریف لائیے اور ہم میں سے انور بھائی کو پہچان کر لے جائیے تاکہ باقی لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا سکیں۔